अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूँ आसिफा महफूज और मैं हूँ शफीकुर रहमान। पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म ने अमन और खुशहाली के मुश्तरका मकासद के हुसूल के लिए शंघाई ताउन तंजीम के रुकन ममालिक के साथ मिलकर काम करने के पाकिस्तान के अज़्म का इयादा किया है। शहबाज शरीफ ने आज आस्ताना में सरबराहान ममलकत की काउंसिल के सरबराह इजलास से खिताब करते हुए कहा है कि पाकिस्तान SCO के तरक्याती फंडिंग के मुतबादिल निज़ाम के क़याम की तजवीज़ की हिमायत करता है। पाकिस्तान ने आलमी बिरादरी खुसूसन अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल पर जोर दिया है कि वो गजा में फौरी जंग बंदी यकीनी बनाने के लिए अपना किरदार अदा करे। पाकिस्तान और बेलारूस ने बाहमी मफाद पर मबनी ताउन और तिजारती ताल्लुकात मुस्तहकम करने पर इत्तफाक किया है। वज़ीर तवानाई ने कहा है कि हुकूमत लाइन लॉसेस में कमी लाने के लिए बलूचिस्तान में ज़रूरी ट्यूबवेल्स को शमसी तवानाई पर मुंतकिल करने पर संजीदगी से गौर कर रही है। कतर ने पाकिस्तान को तहफ़्फ़ुज़ खुराक, पानी और तवानाई समेत मौसमियाती असरात से मुतासिर होने वाले शोबों में ताउन की यकीन दहानी कराई है। दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा है कि पाकिस्तान एक जिम्मेदार मुल्क है जो अपने शहरियों के मजहबी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ और उनकी आज़ादी पर पुख्ता यकीन रखता है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में गुज़श्ता 6 माह के दौरान काबिज़ फौजियों ने अपनी जारी रियासती दहशतगर्दी के दौरान 33 कश्मीरियों को शहीद कर दिया है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान गजा पर इसराइल के मुसलसल हमलों में 58 फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं। बरतानिया में आम इंतखाबात के लिए वोट डालने का अमल जारी है। मारूफ लोक और सूफी गुलकार अल्लन फ़कीर की आज 24वीं बरसी मनाई गई। आमों का 3 रोज़ा फैमिली फेस्टिवल और नुमाइश कल पाकिस्तान मैरीटाइम म्यूजियम कराची में शुरू होगी। कुदरती आफात से निमटने के कौमी इदारे ने आज रात से मंगल तक मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में शदीद बारिशों का इंतबाह जारी किया है। और अब खबरों की तफसील के साथ पहले शफीकुर रहमान। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने शंघाई ताउन तंजीम को एक मुतहरिक और मरबूत इलाकाई फोरम के तौर पर मजबूत करने के लिए दीगर रुकन मुल्कों के साथ मिलकर काम करने के पाकिस्तान के अज़्म का इयादा किया है ताकि अमन खुशहाली के मुश्तरका अहदाफ हासिल किए जा सकें। मज़ीद तफसील रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद की नुमाइंदा फरीहा हसन से। वज़ीर-ए-आज़म आज कज़ाकिस्तान के दारुल-हुकूमत अस्ताना में SCO सरबराह इजलास से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि बेपनाह इंसानी और समाजी इक्तिसादी इस्तेदादकार की बदौलत SCO का मुस्तकबिल रोशन है। बतौर रहनुमा ये हमारी जिम्मेदारी है कि अपने अवाम के पुरअमन और खुशहाल मुस्तकबिल के लिए जोग्राफियाई सियासत की तफरीक से बाला तर होकर मिलकर काम करें। पाकिस्तान fully aligns itself with the socio-economic and security objectives of SCO. Our association with SCO member states goes back centuries. For us, SCO is an organic and natural association of countries where brothers, neighbors and friends sit together to discuss and find solutions to our common concerns for the socio-economic development, peace and prosperity of our people and the region. वज़ीर-ए-आज़म ने कनेक्टिविटी कॉरिडोर्स यानी नकलो हमल की मौसर राहदारियों और मरबूत सप्लाई चेन्स के जरिए SCO खित्ते के रवाबित के फरोग के लिए सरमायाकारी करने की बारहा तौसीक को सराहते हुए कहा कि इन बयानात को अब अमली जामा पहनाने की जरूरत है। वज़ीर-ए-आज़म ने निशानदही की कि पाकिस्तान का जोग्राफियाई मकाम इसे पूरे खित्ते के लिए मिसाली तिजारती गुजरगाह बनाता है। उन्होंने कहा कि 1 बेल्ट 1 रोड यानी एक खित्ता एक शाहराह का अहम मंसूबा CPEC इलाकाई और इक्तिसादी रवाबित के लिए SCO नजरिए की तायीद करता है। वज़ीर-ए-आज़म ने SCO खित्ते में बाहमी लेन देन के लिए कौमी करेंसी के इस्तेमाल को फरोग देने की जरूरत पर जोर दिया। उनका कहना था कि इससे आलमी मसाइल हल करने में मदद मिल सकती है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान SCO की तरक्याती फंडिंग के मुतबादिल निज़ाम की
حمایت کرتا ہے تاکہ التوا کا شکار ترقیاتی اقدامات پر عمل درآمد یقینی بنایا جا سکے۔ ماحول کے تحفظ کے بارے میں شنگھائی تعاون تنظیم کے معاہدے کا خیر مقدم کرتے ہوئے شہباز شریف کا کہنا تھا کہ پاکستان ایک پائیدار اور ماحول دوست دنیا کے لیے کام کرنے کے حوالے سے پرعزم ہے۔ وزیر اعظم نے افغانستان میں امن و استحکام پر بھی زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ عالمی برادری کو افغانستان کی عبوری حکومت کے ساتھ نتیجہ خیز روابط رکھنے چاہیے تاکہ ان کی حقیقی اقتصادی اور ترقیاتی ضروریات میں مدد کی جا سکے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ افغان عبوری حکومت کو ٹھوس اور مؤثر اقدامات کرنے چاہیے تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ ان کی سرزمین کسی بھی دہشت گرد گروہ کی جانب سے دوسرے ممالک کے خلاف کارروائیوں کے لیے استعمال نہ ہو۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ہمیں خود مختاری، علاقائی سالمیت اور حق خود ارادیت کے مسلمہ عالمی اصولوں کی پاسداری یقینی بنانی چاہیے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادیں ہمارے خطے میں موجود مسائل سمیت دیرینہ تنازعات کے حل کا قابل عمل حل فراہم کرتی ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ ان قراردادوں پر عمل درآمد میں ناکامی کی وجہ سے خطے کے عوام کے لیے تیزی سے ناقابل یقین مصائب اور مشکلات پیدا ہوئی ہیں۔ فلسطینیوں کے خلاف اسرائیلی مظالم پر گہری تشویش کا اظہار کرتے ہوئے وزیر اعظم نے SCO پر زور دیا کہ وہ اسرائیلی مظالم کی مذمت کرے اور فوری جنگ بندی کا مطالبہ کرے جس کا نتیجہ 2 ریاستی حل پر عمل درآمد ہو۔ قازقستان کے دارالحکومت آستانہ میں SCO پلس سربراہ اجلاس میں پاکستان نے عالمی برادری خصوصاً اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل پر زور دیا ہے کہ وہ غزہ میں فوری جنگ بندی کے لیے اپنی ذمہ داریاں پوری کریں۔ آج دوپہر سربراہ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ ہم سب کو پوری غزہ کی پٹی میں آزادانہ امدادی اشیاء کی فراہمی اور شہریوں کے تحفظ کا مطالبہ کرنا چاہیے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ یہ سربراہ اجلاس ایسے موقع پر منعقد ہو رہا ہے جب غزہ میں اسرائیلی فوج کے مظالم کے باعث فلسطینیوں کو شدید ترین مصائب کا سامنا ہے، جس کے نتیجے میں اب تک ہزاروں بچوں سمیت 38,000 سے زائد فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اقوام متحدہ تمام دیرینہ مسائل کے پرامن حل کے لیے اپنی قراردادوں پر عمل درآمد یقینی بنائے۔ آج آستانہ میں سربراہ اجلاس کے اختتام پر وزیر اعظم شہباز شریف سمیت شنگھائی تعاون تنظیم کے تمام سربراہان مملکت و حکومت نے اعلامیے پر دستخط کیے۔ شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہ اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم شہباز شریف نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس، ترک صدر رجب طیب اردگان، آذربائیجان کے صدر الہام علیوف، تاجکستان کے صدر امام علی رحمان، قرغیزستان کے صدر سدیر جاپاروف اور بیلاروس کے صدر الیگزینڈر لوکاشنکوف سمیت عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی کی۔ ملاقاتوں کے دوران 2 طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاکستان اور بیلاروس نے باہمی مفاد پر مبنی تعاون اور اقتصادی اور تجارتی تعلقات مستحکم کرنے پر بھی اتفاق کیا ہے۔ آج آستانہ میں شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہ اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم شہباز شریف اور جمہوریہ بیلاروس کے صدر الیگزینڈر لوکاشنکوف کے درمیان ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات پر بات چیت کی گئی۔ ملاقات میں سیاسی تعلقات، تجارت، سرمایہ کاری، فوجی تعاون اور علاقائی امور سمیت کئی موضوعات پر بات چیت ہوئی۔ وزیر اعظم نے دونوں ملکوں کے درمیان برآمدات کے فروغ، سرکاری مالیاتی نظام کو مستحکم بنانے اور دوست ملکوں سے سرمایہ کاری کی حوصلہ افزائی کے ذریعے پاکستان کی اقتصادی بحالی کی پالیسی کو اجاگر کیا۔ دونوں رہنماؤں نے عالمی اور علاقائی حالات و واقعات پر بھی تبادلہ خیال کیا اور شنگھائی تعاون تنظیم کے تحت کام کے مختلف پہلوؤں پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ سینٹ کو آج بتایا گیا کہ حکومت بلوچستان کے زرعی ٹیوب ویلز کو شمسی توانائی پر منتقل کرنے پر سنجیدگی سے کام کر رہی ہے۔ وقفہ سوالات کے دوران ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے وزیر توانائی سردار اویس احمد خان لغاری نے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے اس حوالے سے سخت ہدایات جاری کی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سولرائزیشن سے لائن لاسز کے مسئلے کو حل کرنے میں بھی مدد ملے گی۔ اس سے قبل ایوان نے متفقہ طور پر ایک تعزیتی قرارداد منظور کی جس میں کل باجوڑ کے علاقے ڈماڈولا میں ایک بم دھماکے کے سانحے میں سابق سینیٹر ہدایت اللہ اور ان کے ساتھیوں کی شہادت پر گہرے دکھ کا اظہار کیا گیا۔ ایوان نے آج انتخابی ترمیمی بل 2024 کی منظوری دی جس کے تحت ہائی کورٹس کے ریٹائرڈ جج صاحبان الیکشن ٹریبونلز کے ممبر کی حیثیت سے تقرر کے اہل ہوں گے۔ یہ بل وزیر قانون و انصاف اعظم نذیر تارڑ نے پیش کیا تھا۔ حکومت بجلی کے بلوں میں عوام کو ریلیف پہنچانے کے لیے 440 ارب روپے کی اعانت فراہم کرے گی۔ پاور ڈویژن نے آج ایک بیان میں کہا کہ بجلی کے بلوں میں لوگوں کی اکثریت پر معمولی بوجھ ڈالا جائے گا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ 58% گھریلو صارفین کے بلوں میں صرف 2% اضافہ کیا جائے گا، جبکہ زیادہ بجلی استعمال کرنے والے صارفین کے لیے یہ اضافہ 9% ہوگا۔ پاور ڈویژن نے مزید کہا ہے کہ بجلی کے نئے ٹیرف کا اطلاق رواں ماہ سے ہوگا۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے
ہے کہ معیشت بہتر ہوتے ہی بجلی کے ٹیرف میں کمی کا امکان ہے۔ توانائی ڈویژن نے کہا کہ تمام صارفین کے لیے بجلی کے نرخ رواں سال جون کی نسبت آئندہ سال جنوری میں کم ہو سکتے ہیں۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ ملکی صنعت کو فروغ دینے کے لیے صنعتی شعبے میں 150 ارب روپے کا بوجھ کم کیا گیا ہے۔ وزیر منصوبہ بندی اور ترقی حسن اقبال نے معیشت کے ہر شعبے کی پیداواری صلاحیت بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا ہے تاکہ مالیاتی وسائل میں پیدا ہونے والی کمی پر قابو پایا جا سکے۔ آج اسلام آباد میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پیداواری صلاحیت مسابقتی ترقی کے لیے ایک قوت متحرکہ ہے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ برآمدات میں اضافہ حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ انہوں نے کہا ہمارے لیے اپنی برآمدی منڈی کا معیار بلند کر کے اسے برآمدی معیار کے مطابق لانا نہایت ضروری ہے تاکہ بیرونی قرضوں پر قابو پایا جا سکے۔ قطر نے پاکستان کو صحت، تعلیم، تحفظ خوراک، پانی اور توانائی جیسے موسمیاتی لحاظ سے اہم شعبوں میں پاکستان کو مدد کا یقین دلایا ہے۔ یہ یقین دہانی آج اسلام آباد میں کرنل احمد عبداللہ العبداللہ کی قیادت میں قطر کے ایک وفد اور موسمیاتی تبدیلی کے بارے میں وزیراعظم کی کوآرڈینیٹر رومینا خورشید عالم کے درمیان ایک ملاقات کے دوران کہی گئی۔ فریقین نے موسمیاتی تبدیلی کے اثرات، ماحولیاتی تحفظ، آبی انتظام، توانائی، جنگلات اور قدرتی آفات کے خطرات سے نمٹنے کے حوالے سے اشتراکی عمل کے بارے میں تبادلہ خیال کیا۔ قطری وفد نے پاکستان کو ماحولیاتی تحفظ، قدرتی آفات کے خطرے سے نمٹنے اور سیلاب سے بچاؤ کے اہداف میں ہر ممکن تکنیکی اور غیر تکنیکی مدد فراہم کرنے کا وعدہ کیا۔ وزیراعظم کی کوآرڈینیٹر نے وفد کو ماحولیاتی استحکام میں اضافے اور ملک کے پسماندہ طبقات کی زندگیوں اور روزگار کے تحفظ کے لیے حکومت کے اقدامات کے بارے میں آگاہ کیا۔ پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز نے آج لاہور میں مختلف ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح کیا۔ انہوں نے لاہور سے سیالکوٹ اور وانڈو انٹرچینج فارسٹ اسٹیشن تک گجرانوالہ ایکسپریس وے کا افتتاح کیا۔ انہوں نے وانڈو فارسٹ اسٹیشن پر شجرکاری مہم کا بھی افتتاح کیا۔ انہیں بتایا گیا کہ فارسٹ اسٹیشن پر ابھی تک 40,000 پودے لگائے گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے گجرانوالہ علی پور تا قادر آباد 14 کلومیٹر لمبی سڑک کا سنگ بنیاد بھی رکھا۔ پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے معاشرے میں ہم آہنگی، قومی اتحاد اور امن برقرار رکھنے کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ مزید تفصیل ہماری لاہور کی نمائندہ زنیرہ خالد سے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے آج لاہور میں اتحاد بین المسلمین کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے معاشرے میں ہم آہنگی، قومی اتحاد اور امن و امان کو برقرار رکھنے کی اہمیت پر زور دیا۔ انہوں نے اسلام کا مثبت چہرہ دنیا کے سامنے پیش کرنے کی اجتماعی ذمہ داری پر روشنی ڈالی۔ مریم نواز نے کہا کہ سواد جیسے خطرناک واقعات کی روک تھام بہت ضروری ہے۔ جب کسی سے کوئی جرم سرزد ہوتا ہے اور جرم کی تصدیق ہو جاتی ہے، اس کے بعد وہ کوئی مسلمان، سکھ، ہندو، عیسائی نہیں رہتا، وہ مجرم ہوتا ہے اور اس کو اس کے کیے کی سزا ملنی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ نے توہین مذہب کے واقعات سے نمٹنے کے لیے تشدد اور آتش زنی کا سہارا لینے کے بجائے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ان سے نمٹنے کی اجازت دینے کا مطالبہ کیا اور مزید کہا کہ نفرت انگیز مواد پھیلانے والے 50,000 سے زائد سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو بلاک کر دیا گیا ہے۔ محرم کے حوالے سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہ تمام مسلمانوں کے لیے ایک مقدس مہینہ ہے۔ روٹس کے اوپر جہاں پر جلوس میں گزرنا ہے، وہاں پر حکومت پنجاب کی طرف سے، میری طرف سے سبیلیں ہوں گی جس میں صرف پانی نہیں، وہاں پر شربت کا بھی اہتمام ہوگا کیونکہ گرمی کا موسم ہے۔ حتیٰ عزت ایکٹ 2024 کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان کو افراد اور اداروں کی سالمیت اور احترام کو یقینی بنانے کے لیے اس قانون کی اب جتنی ضرورت ہے آج سے پہلے نہیں تھی۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے عاشورہ محرم کے دوران سیکیورٹی کے جامع انتظامات کرنے کی ہدایت کی ہے۔ مزید تفصیلات ہمارے پشاور کے نمائندے فلک نیاز سے۔ آج پشاور میں ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے محرم الحرام کے موقع پر سیکیورٹی کے مکمل انتظامات یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ اس موقع پر اجلاس کو بتایا گیا کہ عشر محرم کے دوران 40,000 سیکیورٹی اہلکار تعینات کیے جائیں گے، جبکہ محرم الحرام کے دوران امن و امان کو یقینی بنانے کے لیے پولیس، ایپسی اور پاک فوج کے اہلکار بھی تعینات ہوں گے۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے محرم الحرام کے دوران امن و امان کو یقینی بنانے کے لیے متعلقہ محکموں کے درمیان باہمی روابط کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے شدید گرمی کے باعث محرم الحرام کے دوران جلوسوں کے راستوں پر پانی کی سبیلی لگانے کی بھی ہدایات جاری کی۔ ازبکستان کے دارالحکومت تاشقند میں نیشنل لاجسٹک سیل کے زیر اہتمام میڈ ان پاکستان نمائش ختم ہو گئی ہے۔ 3 روزہ نمائش میں 80 سے زیادہ کارپوریٹ لاجسٹک کمپنیوں نے حصہ لیا۔ نمائش کے دوران شرکاء نے مال کی سرحد پر پار تحصیل میں مدد دینے کے لیے LLC کو دستیاب مواقع کا تفصیلی جائزہ لیا۔ یہ خبریں ریڈیو پاکستان سے نشر کی جا رہی ہیں۔
पाकिस्तान इस साल अक्टूबर में शंघाई ताउन तंजीम के सरबराहान हुकूमत के इजलास की मेज़बानी करेगा। ये बात वज़ारत ख़ारजा की तर्जुमान मुमताज़ ज़हरा बलोच ने आज इस्लामाबाद में अपनी हफ्तावार मीडिया ब्रीफिंग में बताई है। तर्जुमान ने कहा कि इस वक्त पाकिस्तान शंघाई ताउन तंजीम के सरबराहान हुकूमत की काउंसिल का चेयरमैन है, जो एक गर्दिशी ओहदा है, और ये काउंसिल शंघाई ताउन तंजीम का दूसरा आला तरीन फैसला साज फोरम है। अमरीकी महकमा खारजा की जानिब से मजहबी आज़ादी के बारे में जारी करदा हालिया रिपोर्ट का जिक्र करते हुए तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान उसूली तौर पर ऐसी यकतरफा रिपोर्ट्स की मुखालफत करता है जिनमें खुद मुख्तार ममालिक के अंदरूनी मामलात को ज़ेर बहस लाया जाए। We believe that international religious freedom cannot be viewed from the lens of any single country's social and legal perspective. Unilateral reports assessing other countries' human rights situations are not free from political bias and present an incomplete and distorted picture. तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान ये समझता है कि बैनुल-अक़वामी मजहबी आज़ादी को किसी एक मुल्क के समाजी और कानूनी तनाजुर की ऐनक से नहीं देखा जा सकता। दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान इस बात पर कामिल यकीन रखता है कि हर मुल्क की ये बुनियादी जिम्मेदारी है कि वो अपने शहरियों के मजहबी हुकूक और आज़ादियों का तहफ़्फ़ुज़ करे। तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तानी शहरी कानून की रूह से और आईने पाकिस्तान के मुताबिक मजहब और अक़ीदे की आज़ादी के हकदार हैं। नामवर कश्मीरी कानूनदान और हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर मियां अब्दुल क़य्यूम की भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में झूठे इल्ज़ामात के तहत गिरफ्तारी पर तर्जुमान ने कहा कि उनकी गिरफ्तारी वाज़े तौर पर सियासी इंतकाम है। उन्होंने भारतीय हुकाम से कहा कि वो मियां अब्दुल क़य्यूम और दीगर सियासी कैदियों, सियासी मुखालिफिन और इंसानी हकूक़ के हामियों को रिहा करे। मुमताज़ ज़हरा बलोच ने इस अज़्म का अयादा किया कि पाकिस्तान जम्मू कश्मीर के तनाज़े के अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक मुनसिफाना और पुरअमन हल तक अपने कश्मीरी भाइयों और बहनों की सियासी, सिफारती और अखलाकी हिमायत जारी रखेगा। फ़लस्तीन की सूरत हाल से मुतालिक गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत ने गजा के मेडिकल के तलबा को अपनी मेडिकल की तालीम पाकिस्तान में मुकम्मल करने की इजाज़त देने का फैसला किया है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौजियों ने अपनी रियासती दहशतगर्दी की जारी कार्रवाइयों में गुज़िश्ता 6 माह के दौरान 33 कश्मीरियों को शहीद किया। कश्मीर मीडिया सर्विस की तरफ से जारी की गई एक रिपोर्ट में कहा गया है कि फौजियों ने उनमें से 16 नौजवानों को जाली मुकाबलों में या दौरान हिरासत शहीद किया। इस अरसे के दौरान हुर्रियत रहनुमा फिरदौस अहमद शाह और कश्मीर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर मियां अब्दुल क़य्यूम समेत 2500 से ज़ायद कश्मीरियों को गिरफ्तार किया गया। फौजियों ने मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयों के दौरान कीमियाई मादे का इस्तेमाल करते हुए कम अज़ कम 6 घरों और दीगर इमारतों को भी तबाह किया। रिपोर्ट में बताया गया है कि कश्मीरी मुसलमानों को जामे मस्जिद श्रीनगर और ईदगाह श्रीनगर में जुमतुल विदा, ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा की नमाज अदा करने की इजाज़त नहीं दी गई। उधर कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान एडवोकेट अब्दुल रशीद मिन्हास ने श्रीनगर में जारी एक बयान में कहा कि हिंदुओं की अमरनाथ यात्रा की वजह से भारतीय रियासती दहशतगर्दी का मुसलसल शिकार कश्मीरी मजीद मसाइल और मुश्किलात से दो चार हो गए हैं। हुर्रियत तर्जुमान ने मजीद कहा कि भारतीय हुकूमत एक तरफ यात्रियों को तमाम सहूलियात फराहम कर रही है, जबकि दूसरी तरफ कश्मीरी मुसलमानों के दीनी हुकूक भी सल्ब कर लिए गए हैं और उन्हें जुमे और ईद की नमाजों की अदायगी और मुहर्रमुल हराम के जुलूस निकालने से रोका जाता है। अमरनाथ यात्रा जो गुज़िश्ता माह की 29 तारीख को शुरू हुई, आइंदा माह की 19 तारीख तक जारी रहेगी। मोदी हुकूमत ने जिला सांबा में 2 कश्मीरी मुसलमानों के 2 रिहायशी मकान जब्त कर लिए हैं। मोदी हुकूमत मुख्तलिफ हीले बहानों से कश्मीरी मुसलमानों की इमलाक जब्त और मिसमार कर रही है, जिसका वाहिद मकसद उन्हें जारी तहरीक आज़ादी की हिमायत तर्क करने पर मजबूर करना है। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान गजा पर इसराइल की वहशियाना हमलों के में कम से कम 58 फ़लस्तीनी शहीद जबकि 179 जख्मी हो गए। महकमे सेहत के मकामी हुकाम के मुताबिक 7 अक्टूबर से अब तक गजा पर इसराइल की जारहियत में शहीद फ़लस्तीनियों की मजमूई तादाद 38,011 हो चुकी है। गुज़िश्ता 9 माह के दौरान इसराइल की जंग में 87,000 से ज़्यादा अफराद जख्मी हुए हैं। शोहदा में ज़्यादातर ख़वातीन और बच्चों की है। यूरोपीय यूनियन ने मकबूजा मगरबी किनारे में गैर कानूनी बस्तियों को मजीद तोसी देने के इसराइल के ताज़ा तरीन इकदाम की मजम्मत की है। एक बयान में यूरोपीय यूनियन के पॉलिसी चीफ जोसेफ बोरेल ने कहा कि मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों में बस्तियों की तामीर की इसराइली पॉलिसी बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है, जिससे कशीदगी में इजाफा होगा और 2 रियासती हल के हसूल की कोशिशों को नुकसान पहुँचेगा। उन्होंने इसराइल पर जोर दिया कि वो इन फैसलों को वापस ले। बरतानिया में आम इंतखाबात के लिए वोट डालने का अमल जारी है।
وزیر اعظم رشی سناک نے شمالی یارکشائر میں اپنا ووٹ ڈالا۔ انگلینڈ، اسکاٹ لینڈ، ویلز اور شمالی آئرلینڈ میں مجموعی طور پر 650 پارلیمانی حلقوں میں انتخابات ہو رہے ہیں۔ برطانیہ میں تقریباً 40,000 پولنگ اسٹیشن ہیں اور 4,60,00,000 افراد ووٹ ڈالنے کے اہل ہیں۔ 4,000 امیدوار انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں، جبکہ انتخابات میں لڑنے والی بڑی سیاسی جماعتوں میں لیبر پارٹی، کنزرویٹو پارٹی اور لبرل ڈیموکریٹس شامل ہیں۔ آج ریاست ہائے متحدہ امریکہ کا 248واں یوم آزادی منایا جا رہا ہے۔ یہ دن 4 جولائی 1776 کو دوسری کانٹیننٹل کانگریس میں امریکہ کی آزادی کے اعلامیے کی متفقہ منظوری کی یاد میں منایا جاتا ہے۔ آزادی کی دستاویز میں امریکی نوآبادیات کی سرکاری طور پر برطانیہ سے علیحدگی اور خود مختار ملک کی حیثیت سے ریاست ہائے متحدہ امریکہ کے قیام کا ذکر ہے۔ ادھر چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی نے امریکہ کی یوم آزادی کے موقع پر امریکی عوام، کانگریس اور امریکی حکومت کو مبارکباد پیش کی ہے۔ سمندری طوفان جنوبی جمیکا میں تباہی پھیلانے کے بعد آج کیمین جزائر اور میکسیکو کی جانب بڑھ گیا۔ طوفان سے بجلی کا نظام درہم برہم ہو گیا، گھروں کی چھتیں اڑ گئیں اور سینکڑوں افراد بے گھر ہو گئے جنہوں نے جنوبی جمیکا میں پناہ لے رکھی ہے۔ سمندری طوفان بیرل سے کیریبین خطے میں مرنے والوں کی تعداد کم سے کم 10 ہو گئی ہے۔ آپ سن رہے ہیں ریڈیو خبرنامہ اور اب پیش ہیں کھیلوں کی خبریں۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے آئندہ برس ہونے والی چیمپئنز ٹرافی کا حتمی شیڈیول انٹرنیشنل کرکٹ کونسل اور دوسرے شریک ملکوں کے بورڈز کو بھجوا دیا ہے۔ ICC چیمپئنز ٹرافی آئندہ برس 19 فروری سے 9 مارچ تک پاکستان میں ہوگی۔ فائنل میچ کے لیے 10 مارچ اور ریزرو ڈے ہے۔ میزبان پاکستان آئندہ برس 1 مارچ کو لاہور میں بھارت سے مد مقابل ہوگا۔ PCB نے 15 میچوں کا مسودہ شیڈیول ICC کو جمع کرایا ہے، جس میں بھارت کے تمام میچ لاہور میں کرانے کی تجویز ہے۔ بھارت کے کرکٹ بورڈ نے ابھی تک PCB کے مجوزہ شیڈیول پر رضامندی ظاہر نہیں کی ہے، تاہم دیگر تمام ملکوں نے اس شیڈیول کی حمایت کی ہے۔ PCCI کے ایک عہدیدار نے بتایا ہے کہ بورڈ لاہور میں میچ کھیلنے کے حوالے سے حتمی فیصلہ کرنے سے پہلے بھارتی حکومت سے مشاورت کرے گا۔ ICC نے جون کے مہینے کے لیے بہترین کھلاڑیوں کی نامزدگیوں کو شارٹ لسٹ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ICC کے مہینے کے بہترین کھلاڑیوں کے لیے بھارتی کرکٹرز جسپریت نمبرا، روہت شرما اور افغانستان کے رحمان اللہ گرباز کے نام سامنے آئے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے گورنر فیصل کریم کنڈی نے کہا ہے کہ صوبے میں کھیلوں کا فروغ ان کی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے یہ بات تاجکستان کے دارالحکومت دوشنبے میں تاجکستان فٹ بال کلب کے نائب صدر شہزاد سالامینا سے ملاقات میں کہی۔ گورنر نے مشترکہ فٹ بال اکیڈمیوں کے قیام اور دونوں ملکوں میں فٹ بال کے فروغ کے لیے کوششیں تیز کرنے پر تبادلہ خیال کیا۔ گورنر نے انہیں پاکستان اور خیبر پختونخوا کے دورے کی دعوت دی۔ عالمی جونیئر اسکواش چیمپئن شپ حمزہ خان ورلڈ اسکواش فیڈریشن کے عالمی جونیئر اسکواش چیمپئن شپس میں دوسرے نمبر پر آ گئے ہیں، جو اگلے ماہ 12 سے 23 اگست تک امریکہ کے شہر ہیوسٹن میں ہوگی۔ عالمی چیمپئن شپ کے 2024 کے ایڈیشن کے لیے قراردادی اور درجہ بندی کا اعلان کیا گیا ہے۔ 2023 کے رنر اپ محمد ذکریہ ٹاپ سیڈ ہیں۔ کھیلوں کی خبریں آپ نے سنی اور اب ہم بلیٹن میں شامل کریں گے تجارتی خبریں۔ سمندر پار پاکستانیوں کی وفاقی وزیر چودھری صالح حسین نے کہا ہے کہ پاکستان میں خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے ذریعے سرمایہ کاری کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ آج شام لاہور میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت غیر ملکی سرمایہ کاروں کو سہولت فراہم کرنے کے لیے ہر ممکنہ اقدام کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہنرمند اسکیم کے تحت 2000 IT پروفیشنلز کو جنوبی کوریا بھیجا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جاپان کو جاپانی زبان پر عبور رکھنے والی افرادی قوت کی ضرورت ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج تیزی کا رجحان دیکھا گیا کہ SC 100 انڈیکس 49 پوائنٹس کے اضافے کے بعد مارکیٹ کے اختتام پر 80,282 پوائنٹس پر بند ہوا۔ مجموعی تجارتی حجم 496 ملین سے زائد حصص ریکارڈ کیا گیا، جبکہ کل 536 ملین سے زائد حصص کا لین دین ہوا تھا۔ آج بینک آف پنجاب کمپنی کے سب سے زیادہ 29 ملین سے زائد حصص کا کاروبار ہوا۔ آج مجموعی طور پر 446 کمپنیوں کے حصص کا لین دین ہوا، جس میں سے 188 کمپنیوں کے حصص کی قیمتوں میں اضافہ، 194 میں کمی، جبکہ 64 کمپنیوں کے حصص کی قیمتوں میں استحکام دیکھا گیا۔ یونیلیور پاکستان فوڈز کمپنی کے حصص کی قیمتوں میں سب سے زیادہ 96 روپے 14 پیسے کا اضافہ، جبکہ نیسلے پاکستان لمیٹڈ کے حصص کی قیمتوں میں 60 روپے 2 پیسے کی کمی ہوئی۔ نیشنل بینک کے اعلان کے مطابق روپے اور دیگر غیر ملکی کرنسیوں کے درمیان شرح تبادلہ یہ رہی۔ امریکی ڈالر قیمت خرید 278 روپے
25 पैसे और कीमत फ़रोख्त 278 रुपये 75 पैसे। पाउंड स्टर्लिंग 354 रुपये 32 पैसे और 354 रुपये 95 पैसे। यूरो 300 रुपये 46 पैसे 301 रुपये। सऊदी रियाल 74 रुपये 12 पैसे और 74 रुपये 25 पैसे। यूएई दरहम 76 रुपये 20 पैसे 76 रुपये 33 पैसे। जापानी यन कीमत खरीद 1 रुपये 74 पैसे और कीमत फ़रोख्त 1 रुपये 74 पैसे। आज कराची में 10 ग्राम सोने की कीमत 2,09,451 रुपये रही। कराची पोर्ट ट्रस्ट पर गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान 1,25,151 मैट्रिक टन सामान की नकलो हमल हुई, जिसमें से 72,527 मैट्रिक टन बरामदी और 52,624 मैट्रिक टन दरामदी सामान शामिल था। ये थी बिजनेस की खबरें और आइए अब चलते हैं फन की दुनिया में। मुमताज़ लोक और सूफी गुलकार अल्लन फ़कीर की 24वीं बरसी आज मनाई गई। उनके हालात ज़िंदगी के बारे में रेडियो पाकिस्तान के लाहौर के नुमाइंदे सज्जाद परवेज़ की ये रिपोर्ट। 4 जुलाई सन 2000 को पाकिस्तान के नामवर लोक फनकार अल्लन फ़कीर कराची में वफात पा गए। अल्लन फ़कीर का असल नाम अली बख्श था और वो सन 1932 के लगभग दादू में पैदा हुए थे। उनके वालिद धमाली फ़कीर शहनाई बजाने के हवाले से मारूफ थे। अल्लन फ़कीर को सिंधी शायरी की मशहूर सिन्फ वाई गाने में बड़ी कुदरत हासिल थी। रेडियो पाकिस्तान और पाकिस्तान टेलीविजन पर भी अपनी आवाज का जादू जगाया। वो अपनी गायकी के मखसूस अंदाज की वजह से सुनने वालों में बेहद मकबूल थे। तासी में हुकूमत पाकिस्तान ने उन्हें सदारती तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी और सन 1999 में पाकिस्तान टेलीविजन ने उन्हें लाइफ अचीवमेंट अवार्ड अता किया था। शोरों में सिंध यूनिवर्सिटी कॉलोनी में अपने मकान के अहाते में आसूदाए खाक हैं। रेडियो न्यूज़ बुलेटिन में अब हम आपको ले चलेंगे साइंस की दुनिया में। कॉमस्टेक ने इंडोनेशिया की वजारत सेहत, PT बायोफार्मा और पजचारान यूनिवर्सिटी ने इस्लामी ताउन तंजीम के 9 मुल्कों से 12 तहकीक कामों के लिए तरबियती प्रोग्राम शुरू किया है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के मुहक्किकीन ने इंकशाफ किया है कि फलों और सब्जियों के इस्तेमाल से जिंदगी के आखिरी अयाम में मुस्बत असरात मुरतब होते हैं। कुदरती आफात से निपटने के कौमी इदारे ने आज रात से मंगल तक मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में शदीद बारिशों का अलर्ट जारी किया है। मजीद तफसील रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद के नुमाइंदे शहजाद गौरी की इस रिपोर्ट में। इदारे के मुताबिक शुमाल मशरकी पंजाब, खित्ता पोटोहार, खैबर पख्तूनख्वा, जनूबी सिंध, आज़ाद जम्मू और कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के इलाकों में बारिशें मुतवक्के हैं। मोतदिल से शदीद बारिशों की वजह से शहरी इलाकों में सैलाब का इम्कान है, जबकि शुमाली पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद जम्मू और कश्मीर के नालों में भी पानी की सतह तेजी से बुलंद होने का खतरा है, जिससे इन इलाकों में सैलाब आ सकता है। शदीद बारिशों से सलाल, भाखड़ा और पोंग डैम समेत भारत से खारिज होने वाले आबी ज़खायर से भी पानी के इखराज में वाज़े इजाफा मुतवक्के है, जिससे चनाब और सतलुज के दरिया बराह रास्त मुतासिर होंगे। NDMA ने तमाम मुतल्लिका इदारों और अवाम पर जोर दिया है कि वो सैलाब और मिट्टी के तोदे गिरने के मुमकिना खतरे से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। हंगामी इमदादी टीमों को इंतहाई चौकस कर दिया गया है और किसी भी सूरत हाल से निपटने के लिए फौरी इमदादी कार्रवाइयाँ यकीनी बनाने के लिए वसाइल बरूए कार लाए जा रहे हैं। सयाहों को हिदायत की गई है कि वो मुमकिना बारिशों के दौरान इन इलाकों का सफर करने से गुरेज करें। NDMA ने आवाम से कहा है कि वो बाखबर रहें और मौसमियाती सूरत हाल की बरवक्त मालूमात के हुसूल के लिए पाक NDMA डिजास्टर अलर्ट मोबाइल ऐप डाउनलोड करें। और अब मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं माहिर मौसमियात मोहम्मद जुनैद से। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और शदीद मरतूब रहा। ताम इस्लामाबाद, खित्ता पटवार, शिमाल मशरक़ी पंजाब, बलाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और बारखान में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ मानसून बारिश हुई। सबसे ज्यादा बारिश पंजाब में रावलपिंडी चकलाला के मुकाम पर 44 मिलीमीटर, शमशाबाद 39, कचहरी 16, मंगला में 44, सियालकोट 43, गुजरात 35, नारोवाल 32, इस्लामाबाद गोल्डा में 24, बोकरा 21, सैदपुर 19 और 0 पॉइंट में
में 18 मिलीमीटर और एयरपोर्ट में 14 मिलीमीटर। झेलम 22, गुजरांवाला 13, लाहौर 9, कसूर 4, मरी और अटक में 1-1 मिलीमीटर। खैबर पख्तूनख्वा में दीर में 34, मर्दान 5, बलुचिस्तान बरखान में 11, कश्मीर गड़ी दुपट्टा 8, कोटली 6, मुजफ्फराबाद 6 और रावलाकोट में 1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। आइंदा 24 घंटों के दौरान खैबर पख्तूनख्वा, हिता पटोहार, इस्लामाबाद, बलाई और वस्ती पंजाब, शिमाल मशरकी बलूचिस्तान और कश्मीर में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। आज रिकॉर्ड किए गए ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत की तफसील। सबसे ज्यादा दर्जा हरारत नुकुंडी दालबंदीन में 49 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि सिब्बी 46, पंजगुर जैकबाबाद 45, दादू चिलास तुरबत और रोड़ी में 44 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। इस्लामाबाद 34, मरी 27, लाहौर 35, कराची 35, पेशावर 39, क्वेटा 42, मुजफ्फराबाद 39, गिलगित 40, स्कर्दू 35, श्रीनगर 36, जम्मू 33, लेह 31, पुलवामा 35, अनंतनाग 35 और शोपिया में 34 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और अब आखिर में अहम खबरों का खुलासा एक मरतबा फिर सुन लीजिए। वज़ीर-ए-आज़म ने अमन और खुशहाली के मुश्तरका मकासद के हुसूल के लिए शंघाई ताउन तंजीम के रुकन ममालिक के साथ मिलकर काम करने के पाकिस्तान के अज़्म का इयादा किया है। शहबाज शरीफ ने आज आस्ताना में सरबराहान ममलकत की काउंसिल के सरबराह इजलास से खिताब करते हुए कहा है कि पाकिस्तान एसओसी के तरक्याती फंडिंग के मुतबादिल निज़ाम के क़याम की तजवीज़ की हिमायत करता है। खबरनामा आपने सुना। पैनल इंजीनियर थे आदिल इफ्तिखार, सुपरवाइजर शुबे उर्दू हिना शाहिद, मुदीर होम डेस्क कंवल शमीम और मुदीर फॉरेन डेस्क इमरान हसन। न्यूज़ प्रोड्यूसर अब्दुल बासित खान, मुदीर आला राना गुलाम मुस्तफ़ा, निगरान आला अमानुल्लाह सिप्रा, पेशकश शोबा खबर रेडियो पाकिस्तान। मज़ीद खबरों और तस्वीरों के लिए हमारी वेबसाइट है radio.gov.pk और आप रेडियो पाकिस्तान के ऑफिशियल फेसबुक पेज रेडियो पाकिस्तान न्यूज़ पर खबरनामे की बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिजा कर सकते हैं। इसी के साथ शफीकुर रहमान, आसिफा महफूज और हमारी न्यूज़ टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।